अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। एक बार फिर हम हाज़िर हैं आपकी खिदमत में आज का नया सबक लेकर। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, जैसा कि आप बखूबी जानते हो, इस वक्त हम 8वीं जमात में हैं। हमारा मज़मून जो कि उर्दू है। मौजू हमारा जो हम ऑलरेडी कंटिन्यू कर रहे हैं पहले से, चंद मुखलाबात ख़वातीन, हिस्सा दोयम। ऑलरेडी हम हिस्सा अव्वल पार्ट फर्स्ट हम ऑलरेडी इसको कर चुके हैं, जिसमें हमने इस सबक का ख़ुलासा भी पढ़ा और उसके बाद हमने कुछ सवालात व जवाबात वगैरह जो थे उन भी किए। अब इसका दूसरा हिस्सा जो है उसमें भी कुछ सवालात जवाबात वगैरह बाकी चीज़ें जो हैं वो भी हम आज करने जा रहे हैं। तो शुरुआत करते हैं। कुछ लिखे हुए मुहावरात और अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। नीचे लिखे हुए मुहावरात और अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। जैसे पहल करना, ख्वाब देखना, ठान लेना, खला, परवाज़, आलात। मुहावरे पीछे आगे जुमले। पहल करना, इसका जुमला आ जाएगा अच्छे काम में पहल करना नेकी है। ख्वाब देखना, किसी मकसद को हासिल करने के लिए मेहनत करनी पड़ती है, सिर्फ ख्वाब देखने से बात नहीं बनती। ठान लेना, ये एक मुहावरा है। इसका जुमला आएगा मैंने प्रोफेसर बनने की ठान ली। खला, खला की कोई हद नहीं होती, वो बेइंतहा यानी कि अनलिमिटेड। परवाज़, मौसम की ख़राबी की वजह से हवाई जहाज़ की परवाज़ मअतल की गई। आलात, आला की जमा है। जहाज़ के इंजन में कई आलात नस्ब हैं। काम अलफ और बे के तहत दिए गए लफ्ज़ों को जोड़िए, यानी कि कालम अलफ और बे के तहत दिए गए लफ्ज़ों को जोड़िए। अलफ, स्पुतनिक, ये रूस का है। वैलेंटीना त्रिशिक्वा, सारी ये जमलिंग में है, यानी कि स्पुतनिक है, फिर उसके सामने रूस है। वैलेंटीना त्रिशिक्वा, कल्पना चावला, अमेरिका 4 अक्टूबर 1957। इस तरह हिंदुस्तान 12 अप्रैल 1961। स्पुतनिक अव्वल है। सिली राइड, यूरी गागरिन, लाइका। तो इसको हमने सही तौर से मिलाना है। ये जो स्पुतनिक है इसके साथ लाइका आता है। इसी तरह वैलेंटीना त्रिशिक्वा है, ये रूस की है। इस तरह अमेरिका ये सिली राइड है। इस तरह हिंदुस्तान कल्पना चावला है। स्पुतनिक अव्वल जो है वो है 4 अक्टूबर 1957। यूरी गागरिन 12 अप्रैल 1961। पढ़िए, समझिए और लिखिए। सबक में मरकब लफ्ज़ साइंसदां इस्तेमाल हुआ है, जिसका मतलब है साइंस जानने वाला। इसी तरह सा लगाकर मज़ीद 5 मरकब अल्फाज लिखिए। जो इसका जवाब है, जैसे ऊपर साइंसदान था इसी तरह हमने लिखा सियासतदान, फिर कलमदान, कानूनदान, हिसाबदान, शम्मादान। अमली का खला से मुतल्लिक़ अहम मालूमात अपनी कापी पर या अपनी कापी में लिखिए। खला क्या चीज़ है? तो ज़मीन की फ़ज़ा की हदूद के ख़त्म होने के बाद पुरअसरार हलाकी बेकरानी शुरू हो जाती है और यह हर सिमत में महदूद सिमतों तक फैली चली जाती है। 16 अक्टूबर 1957 ईस्वी में रूस ने स्पुतनिक अव्वल को खला में भेजने में कामयाबी हासिल की। यहीं से खला में खोज का सफ़र शुरू हुआ। अक्टूबर 1959 में रूसी लूना थर्ड से जो फ़ोटो हासिल हुए उसके ज़रिए चाँद के पोशीदा रहने वाले हिस्से को पहली बार देखने में कामयाबी हासिल हुई। 1962 में अमेरिकी मेरीन्स ने ज़हरा वीनस के पास से गुजरते हुए इसकी दर्जा हरारत और गर्दिश की उल्टी समत का पता लगाया। 1965 में मेरीनर 4 ने मरीख मर्स पर बने गड्ढों के बहुत से फ़ोटोग्राफ भेजे। आजकल खला में खोज का काम अपने अरूज पर है।
اپنی سابقہ مشنوں میں بہت سی تبدیلیوں کے بعد ریموٹ سے کنٹرول ہونے والے مصنوعی سیارے بنا کر انہیں چاند، مریخ اور زہرہ وغیرہ پر بھیجا گیا۔ نیل آرمسٹرانگ اپولو کے ذریعے چاند پر پہنچا۔ اس مشن میں ان کے ساتھ ایڈون ایلڈرن اور کولنس بھی تھے۔ چاند پر پہنچ کر انہوں نے جو تجربے کیے اور وہاں سے لائی گئی چیزوں سے زمین پر جو نتیجے اخذ کیے گئے، انہوں نے ہمارے پڑوسی سیاروں اور خلا کے پوشیدہ رازوں کے ساتھ ساتھ چاند کے بارے میں بھی بہت سی اہم معلومات فراہم کی۔ چاند پر فتح کے بعد اب انسان کا اگلا ٹارگٹ مریخ ہے۔ یہاں تک پہنچنے میں جو دشواریاں ہیں ان کو دور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ موجودہ حالات میں اگر مریخ کا سفر کیا جائے تو اس تک پہنچنے میں تقریباً 1 سال کا عرصہ لگ جائے گا۔ امریکن اسکائی لیب اور روسی میر خلائی اسٹیشنوں نے زمین اور دوسرے سیاروں کے ساتھ خلا کے بارے میں نئی مسلمہ معلومات فراہم کی ہیں۔ سب سے پہلے 13 مارچ 1986 کو سیوزٹی 15 کی پرواز کو سیدھے ٹی وی پر نشر کرنے کی کوشش کامیاب رہی۔ امریکی خلائی ایجنسی ناسا نے بار بار استعمال ہو سکنے والا ایک ایسا خلائی تیار کیا ہے جو زیادہ لوگوں کو لے جانے کے علاوہ عام طیاروں کی طرح ہی اڑان بھر سکتا ہے اور سطح پر اتر سکتا ہے۔ ابھی تک خلائی طیارہ ایک ہی مشن پر کام آ سکتا تھا، اگلے مشن کے لیے نئے خلائی طیارے کی ضرورت پڑتی تھی۔ 1989 میں نیپچون کے حالات جاننے کے لیے ڈسکوری اور 1990 میں سورج کی جانکاری کے لیے یوسیلیسس کو روانہ کیا گیا۔ اس کے بعد 1992 سے مریخ کی سرگرمیوں پر نگاہ رکھنے کا کام شروع ہو چکا ہے۔ اگلا سوال ہے کلپنا چاولہ کے بارے میں 5 جملے لکھیے۔ کلپنا چاولہ بھارت کی پہلی خاتون خلاباز تھی۔ وہ ہریانہ کے قصبہ کرنال میں بنارسی لال کے ہاں پیدا ہوئی۔ پنجاب انجینئرنگ کالج چندی گڑھ سے اورینٹل انجینئرنگ کی ڈگری لی۔ 1987 میں جب پائلٹ کا اجازت نامہ ملا تو پہلی بار خلاباز بننے کے بارے میں غور کیا۔ دسمبر 1994 میں جب امریکی خلائی ادارے ناسا کو خلابازوں کی ضرورت پیش آئی تو انہوں نے درخواست گزار دی اور انہیں تربیت کے لیے بلا لیا گیا۔ امریکی یونیورسٹی میں ان کی ملاقات جین بیرر سے ہوئی جو فلائنگ انسٹرکٹر تھے۔ انہوں نے چاولہ کو ان کے خوابوں کی تعبیر پانے کے لیے بہت مدد کی اور انہیں حوصلہ دیا کہ وہ سب کچھ کر سکتی ہے۔ چنانچہ امریکی خلائی ادارے ناسا میں تربیت کا موقع مل گیا۔ 19 نومبر 1997 کو ناسا کی ایما پر خلائی شٹل کولمبیا کے ذریعے 16 روز اپنے ساتھیوں کے ساتھ خلا میں پرواز کی۔ خلا میں اس ٹیم نے دھاتوں اور کرسٹلز کے علاوہ کششی شکل کے اثرات کو ختم کرنے کے بارے میں تجربات کیے۔ تو عزیز طلباء و طالبات، یہ تھا ہمارا ٹاپک چند خلاباز خواتین جو کہ آج ختم ہوا۔ انشاءاللہ اگلے سبق میں ہم اگلا ٹاپک جو ہے وہ الگ سے وہ پھر پڑھیں گے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔